बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। माह रमज़ान के किसी भी जुम्मे के दिन मेरे तमाम भाई, मेरी बहनें, मेरे दोस्त आज का ये अमल कर लें जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। एक माह रमज़ान का ये जुम्मा मुबारक आ चुका है और इसके बाद भी जो जुम्मा मुबारक आता रहेगा आपने इस अमल को ज़रूर कर लेना है। ये अमल इतना मुजर्रिब है, इतना ख़ास अमल है कि अगर आप अपनी 10 उंगलियों पर इसको पढ़ लेते हैं तो इंशाअल्लाह आपके हाथों में दौलत के नोट आना शुरू हो जाएंगे, नोट बरसना शुरू हो जाएंगे, रिज़्क आना शुरू हो जाएगा। ये जो मैंने बताया कि 5-5 हज़ार के नोट आएंगे, इसका मतलब यही है कि रिज़्क आपके हाथों में आना शुरू हो जाएगा, दौलत आपके हाथों में आना शुरू हो जाएगी, पैसों की कभी कमी नहीं आएगी। जिन लोगों के हाथ हर वक्त खाली रहते हैं, दिन रात मेहनत करते हैं, मजदूरी करते हैं, लेकिन फिर भी खाली हाथ ही रहते हैं, उनके हाथों में दौलत आएगी, उनके हाथों में पैसा आ जाएगा और कभी उनके पास कमी नहीं आएगी। आज का जुमातुल मुबारक का ये अमल बहुत ही ज्यादा खास अमल है। इसको मेरा कोई भी भाई मत छोड़े, इसको मेरी कोई भी बहन करना मत भूले, क्योंकि आजकल रिस्क की परेशानी हर घर में लगी हुई है, दौलत की परेशानी हर घर में लगी हुई है। हर बंदा यही सोच रहा है मैं कैसे गुजारा करूं, मेरा गुजारा ही नहीं हो रहा, मैं दिन रात खपता हूं, मजदूरी करता हूं, बीवी बच्चों का पेट पालने के लिए दिन रात अपनी जान की कुर्बानी देता हूं, लेकिन फिर भी मेरा गुजारा नहीं हो रहा। महंगाई इतनी हो चुकी है, आटा घी इतना महंगा हो चुका है कि मेरे बस में नहीं कि मैं अपने घर वालों का खर्चा बर्दाश्त कर सकूं। ऊपर से हर तरफ से नाकामियां नजर आ रही हैं। जिस चीज में हाथ डालता हूं, जिस काम में हाथ डालता हूं, जिस काम में आगे बढ़ने की कोशिश करता हूं, उसमें ही नाकामी आ जाती है। कहीं से कोई भी सबब नहीं बन रहा। मेरा काम चल रहा है और मैं सोच रहा हूँ इसको आगे और बढ़ाऊं, तो जैसे ही मैं इसको बढ़ाने का सोचता हूँ, फैसला करता हूँ, तो मुझे नाकामी मिल जाती है। मेरे वो तमाम भाई और बहनें जिनके साथ ये सारे मसले मसाइल हैं, वो इस अजीमुल शान और मुबारक महीने में रमजान में भी अगर कुछ हासिल ना कर सके तो समझ लें कि उन्होंने अपनी जिंदगी में कुछ भी हासिल ना किया, क्योंकि ये मुबारक महीना ऐसा महीना है, इस बरकत वाले महीने में अल्लाह ताला की तरफ से बरकतों और रहमतों का नज़ूल होता है। इस महीने में रिस्क बढ़ा दिया जाता है। इस महीने की बरकतों का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि इस महीने में शयातीन और जिन्नात को कैद कर दिया जाता है, जन्नत के तमाम दरवाजे खोल दिए जाते हैं और दोज़ख के तमाम दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। यूं समझ लें कि खुशियों के दरवाजे खुल जाते हैं और गमों के दरवाजे बंद हो जाते हैं, नेकियों के दरवाजे खुल जाते हैं, गुनाहों के दरवाजे बंद हो जाते हैं। शयातीन जो कि इंसानों को अच्छे कामों से रोकते हैं और बुरे कामों के जरिए उसको गुमराह करते हैं, वो इस महीने में मुकम्मल तौर पर बेबस कर दिए जाते हैं, ताकि इस महीने की बरकतों से फायदा उठाकर तमाम इंसान अपनी मगफिरत करवा सकें और अच्छे काम कर सकें। ऐसा इसलिए है कि अल्लाह ताला इंसान को एक माँ से भी 70 गुना ज्यादा प्यार करता है। जाहिर सी बात है, जो जात इतनी मोहब्बत करती है, इतना प्यार करती है, तो वो ये सब कुछ करता है कि इस माह मुबारक में जन्नत को सजा देता है और इस महीने को नाजिल फरमाकर वो अपने प्यारे बंदों के लिए ना सिर्फ आसानियां पैदा करता है, बल्कि वो इस महीने को इंसानों के लिए निजात का जरिया बनाता है। गफलत में पड़े हुए, गुनाहों में पड़े हुए लोगों पर ये महीना अल्लाह ताला का बहुत बड़ा एहसान है जो उसने हमारे दरमियान हमें अता किया है। और खुशकिस्मत हैं वो लोग जो इस महीने को पाकर, खासकर इस महीने के जुमातुल मुबारक के दिन को पाकर अल्लाह की रजा को हासिल करने की कोशिश करते हैं। इस महीने में हर तरफ से ये पुकार आती है कि है कोई बख्शिश का तलबगार, है कोई बख्शिश का तलबगार, कोई है जो अपने गुनाहों से माफी मांग कर अपनी मगफिरत करा ले और मैं उसको माफ कर दूं। अल्लाह ताला का अपने बंदों पर बेहिसाब करम है। वो अपने बंदों को बख्शिश और मगफिरत के बहाने तलाश करता है। यही वजह है कि उसने अपने बंदों को रमजान का तोहफा अता किया। और अगर इस मुबारक महीने में और खासकर जुमे के दिन को
ہم اپنے گناہوں کی معافی مانگ کر اللہ سے کچھ مانگ لیں تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ عطا نہیں کرے گا۔ آج کا جو میں عمل آپ لوگوں کو بتانے جا رہا ہوں، اس عمل کو بڑی توجہ کے ساتھ بڑے دھیان سے سننا ہے آپ لوگوں نے۔ جو میرا بھائی میری بہن اس عمل کو سمجھ لینے کے بعد پڑھ لے گا، سمجھ لیں اس کے ہاتھوں میں دولت آ جائے گی۔ یہ عمل بہت ہی آسان ہے، اتنا آسان عمل کہ 5 سال کا بچہ بھی اس کو پڑھ سکتا ہے، لیکن اس کو پہلے سمجھ لیں کہ کیسے پڑھنا ہے، پھر آپ اس کے معجزات دیکھیں، اس کے فائدے دیکھیں کہ صرف 10 انگلیوں پر آپ لوگ پڑھ لیں گے تو آپ کے دوسرے ہاتھ میں دولت آ جائے گی۔ اس عمل میں آپ لوگوں نے کیا پڑھنا ہے، سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں، اللہ پاک کا ایک اسم مبارک آپ نے سنا ہوگا، الغنیو، جسے ہم یا غنیو بھی پڑھتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ غنی ہے، وہ سب کچھ نوازنے والا ہے، اس کے خزانوں میں کسی چیز کی کمی نہیں، وہ غنی ہے۔ اس کے بعد دوسرا اسم مبارک ہے یا رزاقو، جس کو ہم الرزاق بھی پڑھتے ہیں۔ یا رزاقو، رزق دینے والا، جو اس دنیا میں جتنی بھی مخلوق ہے، چاہے وہ پانی میں ہے، زمین پر ہے، آسمانوں میں ہے، زمین کے اندر ہے، پتھروں میں ہے، جہاں کہیں بھی ہے، وہ سب کو رزق پہنچاتا ہے۔ یہ 2 اسم مبارک ہیں اور ان کو آپ لوگوں نے کس طرح سے پڑھنا ہے یہ نوٹ فرما لیں کہ جمعے کے دن، ماہ رمضان کے کسی بھی جمعے کے دن، اس مہینے میں 4 جمعہ مبارک آتے ہیں، کبھی کبھی 5 بھی آ جاتے ہیں، کسی بھی جمعے کے دن آپ لوگوں نے اس کو پڑھنا ہے، 10 مرتبہ 10 انگلیوں پر پڑھنا ہے۔ اور وہ کیسے پڑھنا ہے کہ پہلی انگلی سے آپ نے شروع کرنا ہے، شہادت والی انگلی سے، سیدھے ہاتھ سے۔ پہلی انگلی پر آپ پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا غنیو یا غنیو ذوالجلال والاکرام، یا رزاقو یا رزاقو ذوالجلال والاکرام۔ یہ ایک انگلی پر ہو گیا۔ اس کے بعد آپ نے دوسری انگلی پر پڑھنا ہے، ساتھ والی انگلی پر، یا غنیو یا غنیو ذوالجلال والاکرام، یا رزاقو یا رزاقو ذوالجلال والاکرام۔ یہ دوسری انگلی پر ہو گیا۔ اسی طرح سے آپ لوگوں نے اپنے ہاتھ کی، دونوں ہاتھ کی 10 انگلیوں پر باری باری ہر انگلی کے اوپر آپ لوگوں نے اس عمل کو پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد جب آپ لوگ آخری انگلی پر پہنچیں تو آخر میں اس عمل کو پڑھ کر درود پاک لازمی پڑھ لیں۔ پہلی انگلی پر شروع کرنے سے پہلے درود پاک پڑھیں، پھر جب آخری انگلی پر پہنچیں تو اس پر یہ عمل ختم کر کے درود پاک پڑھیں، درود ابراہیمی پڑھ لیں، اور پھر دونوں ہاتھ بارگاہ الہی میں اٹھا دیں اور اللہ پاک سے دعا کریں اپنے رزق کے لیے، دولت کے لیے۔ آپ کے پاس پیسوں کی کمی ہے، کاروبار میں برکت نہیں ہے، آپ کا کام نہیں چل رہا، دن بہ دن مہنگائی کی وجہ سے اخراجات بڑھتے جا رہے ہیں، یقین کریں کہ آپ خوشی سے، آپ کی آنکھوں سے آنسو نکل آئیں گے، خوشی سے آپ لوگ اللہ پاک کا شکریہ ادا کرو گے۔ اتنی خوشی آپ کو ملے گی جب اس عمل کے بعد آپ کو دولت ملے گی کہ خوشی خوشی میں آپ اللہ پاک کا شکریہ ادا کرتے ہوئے رو پڑو گے، آپ کی آنکھوں سے آنسو نکل آئیں گے۔ یہ چھوٹا سا عمل میرے تمام بھائی بہنیں لازمی کر لیں۔ اللہ پاک آپ سب کی مشکلات کو آسان فرمائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔